अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का मौजू है ग़ज़वा बनी मुस्तलिक या ग़ज़वा मरीसा, जो शबान 6 हिजरी में हुआ। मदीना के ज़राए इत्तलात ने रसूल खुदा जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी कि बनु मुस्तलिक का सरदार हारिस बिन अबी ज़रार अरब के कुछ कबीलों के हमरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए आ रहा है। इसकी तहकीक के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरीदा बिन हसीब असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को भेजा। बरीदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हारिस बिन ज़रार से जाकर बातचीत की और वापस आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हालात से बाखबर किया कि वो हमला की तैयारी कर रहा है। खबर को पाकर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का इंतज़ाम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को सौंपा और 2 शबान 6 हिजरी को सहाबाए कराम को साथ लेकर हारिस बिन ज़रार से टक्कर लेने के लिए चल पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुनाफिकीन की भी एक तादाद थी जो इससे पहले किसी ग़ज़वा में नहीं गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्तूर के मुताबिक कुरानंदाज़ी करके हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अपने साथ ले गए। इधर हारिस बिन ज़रार ने भी मुसलमानों की हरकत का पता लगाने के लिए एक जासूस रवाना किया, लेकिन मुसलमानों ने उसके जासूस को पकड़कर कत्ल कर दिया। जब हारिस बिन ज़रार को उसके जासूस की कत्ल और मुसलमानों के हमले के लिए रवानगी का इल्म हुआ तो वो बहुत खौफज़दा हुआ और उसके साथी जो अरब के मुख्तलिफ कबीले से ताल्लुक़ रखते थे फ़रार हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर के हमरा चश्मा मरीसी तक पहुँचे, जो बनु मुस्तलिक जंग के लिए सफ़ बस्ता खड़े हो गए। पहले दोनों फरीकों में तीरों की बौछार हुई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को यकबारगी हमले करने का हुक्म दिया। बनु मुस्तलिक जंग में टिक नहीं पाए और फ़रार हो गए। मुसलमानों ने उनकी औरतों और बच्चों को कैद कर लिया। इसके अलावा मवेशी और बकरियां भी मुसलमानों के हाथ आईं। कैदियों में हज़रत जुवैरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी थीं, जो हारिस बिन अबी ज़रार की बेटी थीं और वो साबित बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हिस्से में पड़ी थीं। साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उन्हें मुकातिब बना लिया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुवैरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ से तयशुदा रकम अदा करके उनसे शादी कर ली। जुवैरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी कौम के लिए बड़ी बरकत साबित हुई, क्योंकि इस शादी के बाद सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने बनु मुस्तलिक के 100 घरानों को जो मुसलमान हो गया था उस वजह से आज़ाद कर दिया कि ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुराल वाले हैं। इस ग़ज़वा में इस्लामी लश्कर का अलमबरदार हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो थे और अंसार का ख़ास यरा हज़रत साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हाथ में था। मुनाफिकीन मदीना, जिसका रईस अब्दुल्लाह बिन अबी था, उसको मुसलमानों और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत हसद था। मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्लाह बिन अबी तो अपनी बादशाहत छीन जाने का सबब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही समझता था, क्योंकि मदीना के अंदर औस और खज़रज के लोग उसकी क़ियादत पर मुत्तफ़िक हो गए थे और उसकी ताजपोशी के लिए मूंगों का ताज बनाया जा रहा था कि इस्लाम की किरण मदीना में पहुंच गई और लोगों की तवज्जो अब्दुल्लाह बिन अबी से हट गई। इसलिए वो समझता था कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही उसकी बादशाहत छीन ली है। इसलिए वो हमेशा मुसलमान और इस्लाम दुश्मन में मसरूफ़ रहता। जब उसने बदर का अंजाम देखा तो इस्लाम कबूल करने में ही भलाई समझे, लेकिन इजहार इस्लाम के बाद उसने और उसके रफ़्क़ा जो इस्लाम का इजहार कर लिए थे, मौका देकर मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया करते थे। अब्दुल्लाह बिन अबी की बेशर्मी और बेहयाई का आलम यह था कि हर जुमे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबा देने से पहले वो मस्जिद में खुद खड़ा हो जाता और कहता था कि लोगों, तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल मौजूद हैं और अल्लाह ने उनके ज़रिए तुम्हें इज़्ज़त बख्शी है, लिहाजा उनकी मदद करो और उनकी बात सुनो और मानो। फिर बैठ जाता। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देने के लिए खड़े होते थे। जंग ओहद के बाद जो जुमा आया तो ये बेहया फिर खड़ा हो गया और वही बातें दोहरानी शुरू कर दी। तो इस मर्तबा हर जानिब से मुसलमानों ने उस कीड़े को पकड़ लिया और कहा कि ओ अल्लाह के दुश्मन, अब
تو اس لائق نہیں رہ گیا ہے۔ اس پر وہ لوگوں کی گردنیں پھلانگتا ہوا مسجد سے نکل گیا۔ ایک انصاری صحابی نے دروازے پر اس سے کہا کہ چل، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تیری مغفرت کی درخواست کرتا ہوں، وہ تیرے لیے مغفرت کی دعا کر دیں گے۔ اس پر عبداللہ بن ابی نے کہا کہ خدا کی قسم میں نہیں چاہتا کہ وہ میرے لیے دعائے مغفرت کریں، چونکہ غزوہ بنی مصطلق میں منافقین کی بھی ایک جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھی، اس لیے اس غزوہ میں بھی موقع پا کر یہ اپنی منافقت سے باز نہیں آئے۔ غزوہ سے فارغ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابی مریسی کے چشمے پر ہی قیام فرما تھے کہ کچھ لوگ پانی کے لیے گئے، جن میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مزدور جہجہ غفاری تھا، اور اس کے پانی لینے کے معاملے پر ایک شخص سنان بن ببر جہنی سے کچھ نوک جھونک ہو گئی۔ ایک نے آواز دی انصار کے لوگوں مدد کو دوڑو، دوسرے نے آواز دی مہاجر کے لوگوں مدد کو دوڑو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ہی تشریف لے گئے اور فرمایا، میں تمہارے اندر موجود ہوں اور جاہلیت کی پکار کیوں پکاری جا رہی ہے؟ اسے چھوڑ دو، بدبودار ہے۔ جب اس کی خبر عبداللہ بن ابی کو ہوئی تو وہ بھڑک اٹھا اور بولا کہ ان لوگوں نے ایسی حرکت کیسے کی، اور اپنی مجلس میں بولا کہ جب ہم مدینہ پہنچیں گے تو عزت والا آدمی ذلیل آدمی کو نکال دے گا، یہ ہمارے ہی شہر میں رہ کر ہم کو آنکھ دکھا رہے ہیں۔ یہ سب تم لوگوں کے سبب ہوا ہے، کیونکہ تم نے اپنا مال بانٹ بانٹ کر دیا، اور اگر تم لوگ ہاتھ روک لو تو یہ دوسری جانب چلتے بنیں گے۔ اس مجلس میں زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ انہوں نے اپنے چچا سے آ کر پوری بات بتائی، اور ان کے چچا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عبداللہ بن ابی کی بات بتا دی، اور جب عبداللہ بن ابی کو پتہ چلا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس کی کہی ہوئی باتوں کا پتہ چل گیا ہے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ کر قسمیں کھانے لگا کہ ہم نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی ہے۔ لوگوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ ہو سکتا ہے پوری بات زید کے ذہن میں نہ آ سکی ہو، کیونکہ وہ ابھی نو عمر ہیں۔ اس پر زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت غمزدہ ہوئے اور اللہ کی طرف سے سورۃ المنافقین نازل ہوئی۔ سورۃ المنافقین میں ارشاد گرامی ہے، یہ منافقین وہی ہیں جو کہتے ہیں کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہیں ان پر خرچ نہ کرو یہاں تک کہ وہ چلتے بنے۔ ایک اور جگہ پر سورۃ المنافقین میں ارشاد گرامی ہے، یہ منافقین کہتے ہیں کہ اگر ہم مدینہ واپس ہوئے تو اس سے عزت والا ذلت والے کو نکال باہر کرے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے فرمایا، اللہ نے تمہاری تصدیق کر دی ہے۔ در حقیقت منافقین اور مشرکین اور یہود اور دیگر اسلام دشمن عناصر یہ بات اچھی طرح سمجھتے تھے کہ تلوار کے زور پر مسلمانوں کو ختم نہیں کیا جا سکتا، اس لیے اب وہ مسلمانوں میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کا لڑکا جن کا نام عبداللہ ہی تھا، اپنے باپ سے برات اختیار کر لی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض بھی کیے تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبداللہ بن ابی کو قتل کرنا چاہتے ہیں تو مجھے اجازت دیں، میں اس کا سر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ غزوہ بنو مصطلق کے موقع پر اپنے باپ کا فتنہ جب عبداللہ نے سنا تو مدینہ کے دروازے پر تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، اور جب عبداللہ بن ابی آیا تو اس کا راستہ روک دیا اور کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اجازت کے بغیر مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزیز ہیں اور آپ ذلیل ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پر تشریف لائے تو اسے مدینہ میں داخل ہونے کی اجازت دی، تب جا کر عبداللہ بن ابی کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باپ کا راستہ چھوڑا۔ کل کی ویڈیو میں ہم غزوہ بنو مصطلق کے ایک اہم واقعے پر بات کریں گے، جس واقعے کا نام ہے افق کا واقعہ۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت ملے۔